अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बुल आलमीन। लफ्ज़ी तर्जुमा आयत नंबर 60 से आयत नंबर 60 से सूरह अल-नूर। वल क़वाइदु और बैठ रहने वालियाँ, मिनन निसाई औरतों में से, अल्लाती वो जो ला यरजूना नहीं उम्मीद रखती, निकाहन निकाह की, फलैसा तो नहीं है, अलैहिन्ना उन पर, जुनाहुन कोई गुनाह, अन के यदाना वो उतार रखें, सियाबहुन्ना कपड़े अपने। यहाँ कपड़ों से मुराद है जो हिजाब के जो एक्स्ट्रा कपड़े, यानी अपने लिबास के ऊपर जो चादर या बड़ा दुपट्टा या जिससे अपने सर और जिस्म को एक्स्ट्रा कपड़े से ढांपा जाता है ना, ये खुदा न खास्ता मतलब नहीं है कि वो कपड़े ही उतार दें, मतलब ये कि वो एक्स्ट्रा जो हिजाब के लिए कपड़े लिए जाते हैं वो अगर उतारना चाहें तो वो उतार सकती हैं। गैराना मुतबर्रिजातिम नुमाइश ज़ाहिर करने वालियाँ या नुमाइश करने वालियाँ या ज़ाहिर करने वालियाँ। तबर्रुज कहते हैं असल में जो बुर्ज भी है ना, जैसे जो उभार या ऊंची कोई चीज़ हो ना, या जो दिखाई जाए, तो इस वजह से ये ज़ाहिर करने वालियाँ यानी बिज़ीनतिन अपनी ज़ीनत को, या नुमाइश करने वालियाँ अपनी ज़ीनत की। वअन और ये कि यस्ताफ़िफ़ना वो पाकीज़गी इख्तियार करें, खैरुन बेहतर है, लहुन्ना उनके लिए, वल्लाहु और अल्लाह ताला समीउन सुनने वाला है, अलीम जानने वाला है। लईसा नहीं है, अलल आमा अंधे पर, हरजुन कोई हरज या कोई गुनाह, वला और ना, अलल आरजी लंगड़े पर, हरजुन कोई गुनाह या कोई हर्ज, वला और ना, अलल मरीद मरीज पर, हरजुन कोई हरज, वला और ना, अला अनफुसिकुम तुम्हारे नफ्सों पर, अन के ताकुलू तुम खाओ, मिम बुयूतिकुम अपने घरों से, औ या बुयूते आबाइकुम अपने बापों के घरों से, औ या बुयूती उम्महातिकुम बुयूती घरों से, उम्महातिकुम अपनी माओं के यानी अपनी माओं के घरों से, औ या बुयूती घरों से, इख्वानिकुम अपने भाइयों के, औ या बुयूती घरों से, अखवातिकुम अपनी बहनों के, औ या बुयूती घरों से, आमामिकुम अपने चचाओं के, औ या बुयूती घरों से, अम्मातिकुम अपनी फुप्पियों के, औ या बुयूती घरों से, अखवालिकुम अपने मामुओं के, औ या बुयूती घरों से, खालातिकुम अपनी खालाओं के, औ या माँ जो मलक तुम मालिक हुए तुम, मफातिहु उसकी कुंजियों के, औ या सदीक़िकुम अपने दोस्त के, लईसा नहीं, अलैकुम तुम पर, जुनाहुन कोई गुनाह, अन के ताकुलू तुम खाओ, जमीयन मिलकर, औ या अश्तातन अलग अलग, फ़इज़ा फिर जब, दखल तुम दाखिल हो तुम, बुयूतन घरों में, फसल्लिमू तो सलाम करो, अला अनफुसिकुम अपने लोगों पर, तहियतन दुआए खैर है, मिन इंदिल्लाही अल्लाह के पास से, यानी ये दुआ खैर जो है वो क्या है, तोहफ़ा है, ब्रैकेट में लिख लें तोहफ़ा है, दुआ खैर तोहफ़ा है अल्लाह के पास से, मुबारकतन बाबरकत है, तय्यबतन पाकीज़ा है, कज़ालिका इसी तरह, युबय्यिनुल्लाहु बयान फरमाता है अल्लाह, लकुम तुम्हारे लिए, अल आयाती आयात को, लअल्लकुम ताकि तुम, ताक़िलून तुम अक़ल से काम लो। इन्नमा बेशक, अलमुमिनूना मोमिन तो, अल्लज़ीना वो लोग हैं जो, आमनु ईमान लाए, बिल्लाही अल्लाह पर, व रसूलिही और उसके रसूल पर, व इज़ा और जब, कानू वो होते हैं, माअहू उसके साथ, अला अमरिन किसी काम पर, जामेन इज्तिमाई, लम नहीं, यज़हबू वो जाते, हत्ता यहाँ तक के, यस्ताज़िनुहु इजाज़त ले लें उनसे, इन्ना बेशक, अल्लज़ीना वो लोग जो, यस्ताज़िनून का इजाज़त मांगते हैं आपसे, उलाइका यही वो लोग हैं,
अल्लज़ीना जो युमिनूना ईमान लाए हैं बिल्लाही अल्लाह पर व रसूलिही और उसके रसूल पर फ़इज़ा फिर जब फ़इज़िस्ताज़नू का जब वो इजाज़त मांगे आपसे लिबादी शानिहिम अपने किसी काम के लिए फ़ाज़न तो इजाज़त दे दीजिए लिमन जिसके लिए शैता आप चाहें मिनहुम उनमें से वस्तगफिर और बख्शिश मांगिए लहुम उनके लिए अल्लाह ताला से इन्ना बेशक अल्लाह ताला गफूरुन बख्शने वाला है रहीम निहायत रहम करने वाला है। ला तजअलू ना तुम बनाओ या ना तुम बनाओ और इसके ऑब्लिक लिखिए यानी यहाँ पर क्या मफहूम है, ना तुम समझो दुआ बुलाना और रसूली रसूल का बैनकुम आपस में का दुआई मानिंद बुलाने के बादिकुम तुम्हारे बास के बादन बास को क़द बिलाशुबा यालमु जानता है अल्लाह ताला अल्लज़ीना उन लोगों को जो यतसल्ललूना खिसक जाते हैं मिनकुम तुम में से लिवाजन आड़ लेते हुए फलयाहज़री बस चाहिए कि डरे अल्लज़ीना वो लोग जो युखालिफूना मुखालफत करते हैं अन अम्र ही उसके हुक्म की अन के तुसीबहुम पहुँचे उन्हें फितनतुन कोई आजमाइश और या युसीबहुम पहुँचे उन्हें अजाबुन अलीम अजाब दर्दनाक अला खबरदार इन्ना बेशक लिल्लाही अल्लाह के लिए है माँ जो फिस समावाती आसमानों में है वल अर्दी और ज़मीन में है क़द बिलाशुबा यालमू वो जानता है माँ जो अंतुम तुम हो अलैहि जिस पर व यौमा और जिस दिन युरजाऊना वो लौटाए जाएंगे इलैहि तरफ उसके फ़युनब्बिउहुम तो फिर वो बता देगा उन्हें बिमा जो आमिलू उन्होंने अमल किए वल्लाहु और अल्लाह ताला बिकुल्ली साथ हर शैइन चीज़ के अलीम जानने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे सूरह नूर ख़त्म हुई है और शुरू हो रही है सूरह अल फुरक़ान। तो थोड़ा सा सूरह अल फुरक़ान के बारे में मुख्तसर सा आपको बता दूं कि इसका क्या नाम जो है वो ज़ाहिर है कि पहली ही आयत जो इसमें फुरक़ान का लफ्ज़ आया है और अक्सर सूरतों में आपने देखा होगा कि जो सूरत का उन्वान या नाम होता है वो किसी एक अलामत से लेके वो रख दिया जाता है। ज़रूरी नहीं होता कि पूरी सूरत सिर्फ उसी से मुताल्लिक़ हो, ठीक है। अच्छा, लेकिन इसमें फुरक़ान का के बारे में है ज़िक्र, लेकिन ये मतलब है कि पूरी सूरत सिर्फ उस पर ही नहीं है, ठीक है। और इसका ज़माना नज़ूल जो है वो भी तकरीबन वही है जो कि सूरह मोमिनून वगैरह का था, यानी क़याम मक्का के जो ज़माना है उसका दरमियानी जो ज़माना था। और मुख्तलिफ़ मुफस्सिरीन की राय के मुताबिक ये सूरत सूरह निसा से 8 साल पहले उतरी थी। तो इस हिसाब से भी इसका ज़माना नज़ूल वही है जो कि मक्का का दरमियान का जो पीरियड था ना वो है। अब इसमें क्या मौजू है और किस चीज़ का यहाँ इसमें ज़िक्र किया गया है, तो इसमें उन शुबहात और इतराज़ात के बारे में बात की गई है। अल्लाह ताला ने कलाम फरमाया है जो कुरान और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेश करदा तालीम पर कुफ़ारे मक्का की तरफ से जो पेश किए जाते थे, यानी जो शुबहात या इतराज़ात पेश किए जाते थे, उनमें से एक एक का बहुत अच्छा क्लियर और बहुत अच्छा इसमें जवाब दिया गया है। और साथ ही साथ जो लोग दावत हक़ से मुँह मोड़ रहे हैं उनके बुरे नताइज भी साफ साफ बताए गए हैं। और आखिर में सूरह मोमिनून की तरह अहले ईमान की अखलाक़ी खूबियों का भी एक नक्शा खींचा है और लोगों के सामने रख दिया है कि अब ये तुम्हारे सामने फुरक़ान, ये तुम्हारे सामने मीज़ान है, इस पर अपने आप को चेक कर लो कि कौन जो है वो खोटा है और कौन खरा है। और एक तरफ तो सीरत और किरदार
میں مثال وہ لوگ ہیں، ان کا ذکر ہے کہ جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم سے تیار ہوئے تھے اور آئندہ جو اس تعلیمات سے تیار ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. دوسری طرف وہ جو ہے ان لوگوں کا حال ہے کہ جو اہل عرب میں عام جو ان کی جاہلیت اور اس جاہلیت کو برقرار رکھنے کے لیے جو وہ ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے تھے. دوسری طرف وہ نمونہ اخلاق ہے. تو اب خود فیصلہ کرو کہ ان دونوں میں سے کسے پسند کرتے ہو. یعنی ایک مسلمان کے لیے یا جو ایمان لا چکا ہے یا لانے والا ہے، ان کے لیے یہ ایک دونوں کی ڈیٹیل بتانے کے بعد، یعنی ان کی کوالٹیز بھی اور ان کی جو خامیاں ہیں وہ بھی، اور اس کے بعد یہ سوال ہے کہ اب تم کس راستے پہ چلنے والے اور کیا بننا چاہتے ہو. تو آپ جب ہم پڑھیں گے تو جو آتی جائیں گی چیزیں تو ہم اس کو تفصیل سے پھر کرتے جائیں گے. ابھی پہلے ہم اس کا لفظی ترجمہ کر لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبارک الذی، بہت بابرکت ہے، الذی، وہ ذات جس نے، نزلہ، نازل کیا، الفرقان، فرقان، علی عبدہ، اپنے بندے پر، لیکونا، تاکہ وہ ہو جائے، للعالمین، تمام جہان والوں کے لیے، نذیرا، خبردار کرنے والا. الذی، وہ ذات جو، لہو، اس کے لیے ہے، ملک السماواتی، ملک کو بادشاہت، السماواتی، آسمانوں کی، والارضی، اور زمین کی، ولم، اور نہیں، یتخذ، اس نے بنائی، ولدا، کوئی اولاد یا کوئی بیٹا، ولم، اور نہیں، یکن، ہے، لہو، اس کے لیے، شریکن، کوئی شریک، فی الملکی، بادشاہت میں، وخلق، اور اس نے پیدا کیا، کل، ہر، شیء، چیز کو، فقدرہ، پھر تقدیر مقرر کی، اس کی اندازہ مقرر کیا اس کا، تقدیرہ، تقدیر مقرر کرنا یا اندازہ مقرر کرنا. واتخذوا، اور انہوں نے بنا لیے، من دونہ، اس کے سوا، آلہتن، کچھ الہ، لا یخلقون، نہیں وہ پیدا کرتے، شیئا، کوئی چیز، وہم، اور وہ، یخلقون، وہ پیدا کیے جاتے ہیں، ولا، اور نہیں، یملکون، وہ مالک ہو سکتے ہیں، یا وہ مالک ہو سکتے ہیں یا وہ اختیار رکھتے ہیں، لانفسہم، اپنے نفسوں کے لیے. یملکون سے مالک یاد کرنا زیادہ آسان ہوگا کہ وہ مالک ہو سکتے ہیں اپنے نفسوں کے لیے، درن، کسی نقصان کا، ولا، اور نہ، نفعن، کسی نفع کا، ولا، اور نہیں، یملکون، وہ مالک ہو سکتے، موتن، موت کا، موت کے، ولا، اور نہ، حیاتن، زندگی کی، ولا، اور نہ، نشورا، دوبارہ جی اٹھنے کے. وقالا، اور کہا، الذین، ان لوگوں نے، کفروا، جنہوں نے کفر کیا، ان، نہیں، ہاذا، یہ کیا، یعنی قرآن بریکٹ میں لکھیں، الا، مگر، افک، ایک جھوٹ، نفترہ، اس نے گڑھ لیا اس کو، واعانہ، اور مدد کی اس کی، علیہ، اس پر، قوم آخرون، ایک دوسری قوم نے، فقط، پس، بلا شبہ، جاؤ، وہ لائے، ظلمن، ظلم، وزورا، اور جھوٹ، وقالو، اور انہوں نے کہا، اساطیر الاولین، کہانیاں ہیں، اساطیر، کہانیاں ہیں، الاولین، پہلوں کی، اکتتبہا، اس نے لکھوا لیا ہے انہیں، فہیا، تو وہ، تملا، املا کی جاتی ہیں، علیہ، اس پر، بکرتن، صبح، واصیلا، اور شام. قل، کہہ دیجئے، انزلہ، نازل کیا ہے اس کو، الذی، اس ذات نے، جو، یعلم، جانتا ہے، السر، چھپی بات کو، فی السماواتی، آسمانوں میں، والارضی، اور زمین میں، انہ، بے شک وہ، کانا، ہے وہ، غفوراً، بہت بخشنے والا، رحیمہ، نہایت رحم کرنے والا. وقالو، اور انہوں نے کہا، مالی، کیا ہے، حاضر رسولی، اس رسول کو، یاکلو، کھاتا ہے، الطعام، کھانا، ویمشی، اور چلتا ہے، فی الاسواق، بازاروں میں، سوق کہتے ہیں بازار کو، اسواق، سوق کی جمع ہے، بازاروں میں. لولا، کیوں نہیں، انزلہ، اتارا گیا، الیہ، اس پر، ملکن، کوئی فرشتہ، فیکونا، تو وہ ہوتا، معہو، ساتھ اس کے، نذیرا، ڈرانے والا، او یا، یلقا، ڈالا جاتا، الیہ،
طرف اس کے کنزن کوئی خزانہ، اور یا تکون ہوتا لہو اس کے لیے جنتن کوئی باغ، یاکلو وہ کھاتا، منہا اس میں سے، وقالا اور کہا، الظالمون ظالموں نے، ان نہیں تتبعون تم پیروی کرتے، الا مگر رجلن ایک مرد کی، ایک شخص کی، مسحورا جو سحر زدہ ہے، انظر دیکھو، کیفا کس طرح، ضرب انہوں نے بیان کی، لکا آپ کے لیے، الامثال مثالیں، فدلو تو وہ بھٹک گئے، فلا پس نہیں، یستطیعون وہ استطاعت رکھتے، سبیلا راستے کی، تبارک الذی بہت بابرکت ہے وہ ذات جو، ان اگر شاء وہ چاہے، جالا وہ بنا دے، لکا آپ کے لیے، خیرن بہتر، من ذالکا اس سے، جناتن باغات، تجری بہتی ہوں، من تحتہا ان کے نیچے سے، الانہار نہریں، ویجعل اور وہ بنا دے، لکا آپ کے لیے، قصورا محلات، قصر ہوتا ہے نا محل، قصورا محلات، بلکہ کذبوا انہوں نے جھٹلایا، بالساعہ گھڑی کو یعنی قیامت کو، وَأَعْتَدْنَا اور تیار کر رکھی ہے ہم نے، لمن اس کے لیے جو کذبا جھٹلائے، بالساعتی قیامت کو، سعیرا بھڑکتی آگ، اذا جب، راعتہم وہ دیکھے گی انہیں، من مکانم جگہ سے، بعید دور کی، سمعوا وہ سنیں گے، لہا اس کے لیے، تغیظاً غضب کی، غیظ تغیظاً غضب کی آواز، وزفیرا اور جوش کی آوازیں، وَإِذَا اور جب، القوا وہ ڈالے جائیں گے، منہا اس میں، مکاناً ایک جگہ پر، ضیقاً تنگ، مقرنین جکڑے ہوئے، دعو وہ پکاریں گے، ہنالکا اس جگہ، ثبورا موت کو، لا تدعو نہ تم پکارو، الیوم آج، ثبوراً موت، واحداً ایک ہی، ودعو بلکہ پکارو، ثبوراً ہلاکتیں یا موت، کثیرا بہت سی، قل کہہ دیجئے، اذالک کیا یہ، خیرن بہتر ہے، ام یا، جنت الخلد ہمیشگی کی، التی وہ جو، وعدہ وعدہ کیے گئے، المتقون متقی لوگ، کانت ہے، لہم ان کے لیے، جزاءً بدلہ، و مسیرا اور لوٹنے کی جگہ، لہم ان کے لیے ہے، فیہا اس میں، ما جو، یشاءون وہ چاہیں گے، خالدین ہمیشہ رہنے والے، کانا ہے، علی ربک آپ کے رب پر، وعدن ایک وعدہ، مسئولا پوچھا جانے والا، ویوم اور جس دن، یحشرہم وہ اکٹھا کرے گا انہیں، وما اور جن کی، یعبدون وہ عبادت کرتے ہیں، من دون اللہ اللہ کے سوا، فیقول تو وہ فرمائے گا، انتم کیا تم نے، اضللتم گمراہ کیا تم نے، عبادی میرے بندوں کو، ہاؤلائی ان سب کو، ام یا، ہم وہ، دلو بھٹک گئے تھے، السبیل راستے سے، قالو وہ کہیں گے، سبحانکا پاک ہے تو، ماں نہیں کانا تھا، ینبغی جائز، لنا ہمارے لیے، ان کہ نتخذا ہم بناتے، من دونکا تیرے سوا، من اولیاء کوئی دوست، ولیکن اور لیکن، متعتہم تو نے سامان زندگی دیا انہیں، و آباءہم اور ان کے آباء و اجداد کو، حتیٰ یہاں تک کہ، نسو وہ بھول گئے، الذکر نصیحت، وکانو اور تھے وہ، قومن لوگ، بورا ہلاک ہونے والے، فقط تو بلا شبہ، کذبوکم انہوں نے جھٹلایا تمہیں، بما بوجہ اس کے جو، تقولون تم کہتے تھے،
فما تو نہیں، تستطیعون تم استطاعت رکھتے، صرفن پھیرنے کی، بریکٹ میں لکھیں عذاب کو، ولا اور نہ نصرہ مدد کی، ومن اور جو کوئی یظلم ظلم کرے گا، منکم تم میں سے، نذقو ہم چکھائیں گے اس کو، عذاباً عذاب کبیرہ بہت بڑا، وما اور نہیں، ارسلنا بھیجا ہم نے، قبل کا آپ سے پہلے، من المرسلین رسولوں میں سے، الا مگر، انہم بے شک وہ، لیاکلون البتہ کھاتے تھے، الطعام کھانا، ویمشون اور وہ چلتے تھے، فی الاسواق بازاروں میں، وجعلنا اور بنایا ہم نے، بعدکم تمہارے بعض کو، لبادن بعض کے لیے، فتنہ آزمائش، اتصبرون کیا تم صبر کرو گے، وکانا اور ہے، ربو کا رب آپ کا، بصیرہ خوب دیکھنے والا۔ آیت نمبر 20 تک اور 18واں سپارہ جو ہے یہاں پر ختم ہو رہا ہے۔ آپ کا لفظی ترجمہ۔